अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहर से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से यह कुल कायनात है। तोशा खाना केस के बाद अब साइफर केस यानी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत चलाया जाने वाला साइफर केस, उसमें आज अटक जेल के अंदर समाअत हुई और अदालत अटक जेल के अंदर लगाई गई। और उस समाअत के नतीजे में जो तरीन इतलात हमसे मौसूल हो रही हैं, इमरान खान साहब का मज़ीद 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड दे दिया गया है। अब दो अदद टीमें थीं जिनका आपस में दलाइल का टकराव होना था, उसकी डिटेल आपके सामने रखना ज़रूरी है। FIA के प्रोसिक्यूटर हैं जुल्फ़िकार अली नकवी साहब और PTI चेयरमैन के जो वकील हैं सलमान सफदर साहब, ये दोनों अटक जेल में पेश हुए और इमरान खान साहब की अटक के अंदर बनाई जाने वाली खुसूसी जेल में बाकायदा तौर पर हाज़िरी लगाई गई। पहले पहल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वकला की टीम थी उसको एक साथ अंदर नहीं जाने दिया गया, रोका गया। उसके बाद 5 वकला पर मुश्तमिल ये टीम जो थी वो सुप्रीडेंट जज जाकर मिली। इन वकला में कौन कौन थे मैं नाम बता देता हूँ आपके सामने। नईम हैदर पंजोता, सलमान सफदर, इंतज़ार पंजोता, अली एजाज भुट्टर और उमैर नियाजी, ये 5 वकला थे। इनको पहले सुप्रीडेंट से मुलाकात करनी पड़ी और सुप्रीडेंट ने मुलाकात करने के बाद इनको इजाज़त दी कि आप जाकर बैठें। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ओपन कोर्ट ट्रायल की रिक्वेस्ट कर दी है कि खुली अदालत में ट्रायल होना चाहिए बजाय इसके कि जेल के अंदर ट्रायल हो इमरान खान साहब का। और इस हवाले से अब से थोड़ी देर पहले सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब, जो तोशा खाना केस में कलीदी किरदार अदा कर चुके हैं, और उनकी जो एग्रेसिव बॉडी लैंग्वेज है, वकला तहरीक के हवाले से उनके जुमले हैं, वो सब आपको याद होंगे। सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब ने इमरान खान साहब के जेल के अंदर ट्रायल को अदालतों में चैलेंज करने का फैसला सुनाया है और ये फैसला यकीनन तहरीक इंसाफ की क़यादत की बहाफ के ऊपर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम के साथ मशवरे के बाद किया गया होगा। तो एक चीज़ ये है कि सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब इस ट्रायल को कानूनी ट्रायल नहीं मानते। इसी तरह से PTI के जो वकला की टीम है वो भी इस ट्रायल को, जेल के अंदर होने वाले ट्रायल को, गैर कानूनी ट्रायल मानते हैं। इसके अलावा एक और जो डिबेट है वो अंडर डिस्कशन है और वो इसके ऊपर जो है कानूनी माहिरीन की भी यही राय है। वो ये कहते हैं कि जब इमरान खान साहब को 15 अगस्त को साइफर केस के अंदर उनकी गिरफ्तारी डाली गई है और उनको मैजिस्ट्रेट के सामने उनके रूबरू पेश नहीं किया गया, तो उनका जुडिशल रिमांड कैसे दिया जा सकता है। और जब प्रोसीडिंग्स इन कैमरा थी बकौल चंद लीगल एक्सपर्ट्स के, तो फिर इन तमाम प्रोसीडिंग्स की डिटेल का इल्म अता तारड़ साहब को कैसे था। तो ये सवाल अपनी जगह पर अभी तक मौजूद है कि इमरान खान साहब को बगैर जुडिशल मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किए उनका जुडिशल रिमांड कैसे लिया गया, जो 31 तक कंटिन्यू करना था, और आज मजीद उनका 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड अटक के अंदर जेल लगाकर दे दिया गया है। तो आने वाले दिनों में जो डेवलपमेंट्स होंगी वो क्या होंगी, ये सोचने वाली बात है। अभी चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा है कि नैब है वो अपने तरीके से चल रहा है और नैब ने सियासी जो मामलात हैं उनकी बुनियाद के ऊपर फैसले देकर बहुत सारे सियासतदानों की ज़िंदगी जो है वो तंग की है। नैब कानून के ज़रिए सियासी इंतकाम का सिलसिला ख़त्म होना चाहिए, ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क्स हैं। और अब से थोड़ी देर पहले समाअत हो रही थी तो उस दौरान उनके ये रिमार्क्स सामने आए। अब ओवरऑल जो सिचुएशन डेवलप हो रही है उसके अंदर एक चीज़ मानने की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो कारकुन है वो किसी भी हालत में सोशल मीडिया के ऊपर, अच्छा अब 2 चीज़ें और भी आप ज़हन नशीन कर लें। एक तो है पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया और दूसरी जानिब है हमारा सोशल मीडिया। जो डिजिटल मीडिया और सोशल मीडिया है ना, वो मेन स्ट्रीम मीडिया को बगैर डकार लिए निगल चुका है। और ये बात पूरे मुल्क के तमाम जिम्मेदारान को पता है कि डिजिटल मीडिया इज़ द रियलिटी ऑफ प्रेजेंट एंड फ्यूचर, और वो मेन स्ट्रीम मीडिया को निगल चुका है। महंगाई, बेरोजगारी, अफलास, बिजली के बिलों का बोझ, इन सब की बातें छोड़कर वो शेर गली में निकलने के ऊपर बात कर रहा होता है। तो जो सोशल मीडिया के ऊपर PTI का कारकुन है वो बड़ा बरंगेख्ता है, गुस्से में है
اور ان کی گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں. گزشتہ روز کچھ لوگ اٹک جیل کے باہر پہنچے تو ان کو گرفتار کر لیا گیا. تو جب بات گرفتاری کی ہو رہی ہے تو پھر ایک بڑی گرفتاری کے حوالے سے چہمگوئیاں ہو رہی ہیں. مختلف لوگ سہیل وڑائچ صاحب سے منسوب کر کے یہ بات کر رہے ہیں کہ کوئی بڑی گرفتاری ہو سکتی ہے. مجھ سے بھی کئی لوگوں نے ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر نیچے کامنٹ باکسز میں پوچھا کہ آپ کی نظر میں کون ایسی شخصیت ہو سکتی ہے جن کی گرفتاری ہو سکتی ہے. تو پاکستان کی تاریخ میں اگر بڑی گرفتاری دیکھی جائے تو ایک دور میں ذوالفقار علی بھٹو کی تھی, پھر بڑی گرفتاریوں میں کسی دور میں زرداری صاحب کی گرفتاری ہوئی تھی, اس کے بعد اور بھی دیگر گرفتاریاں ہوئیں. لیکن عصر حاضر کی جو سب سے بڑی گرفتاری میری نظر میں, میری ناقص رائے میں, عمران خان صاحب ایک پاپولر فین فالوئنگ رکھتے تھے, ان کی گرفتاری ہوئی ہے. تو اس کے بعد تو بڑی گرفتاری اور کون سی رہ جاتی ہے. تو حالات جو ڈیولپ ہو رہے ہیں اس میں پیپلز پارٹی کا 90 روز کے اندر الیکشن کرانے کی بات کے اوپر زور دینا پیپلز پارٹی کے لیے مسائل کھڑے کر سکتا ہے. تو بلاول یا زرداری صاحب ان دونوں میں سے کوئی ایک ہو سکتے ہیں, یہ میری اوپینین ہے, کوئی اس سے ڈس ایگری کر سکتا ہے. بشرا بی بی مختلف کیسز میں خان صاحب کی پیروی کر رہی ہیں. بشرا بی بی آلریڈی جو ہے وہ توشہ خانہ کیس کے اندر پیشیاں بھگت رہی ہیں, تو ہو سکتا ہے ان کا نام بھی ہو. پھر صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی 9 تاریخ کو, کریکٹ می اف آئی ایم ناٹ رانگ, 9 تاریخ کو جو ہے وہ اپنے عہدے سے سبکدوش ہو سکتے ہیں. ویسے تو ان کے پاس یہ چارج رہے گا جب تک نئی حکومت نہیں بنتی, نئے صدر نہیں آتے, لیکن اگر وہ جاتے ہیں تو اس کے بعد صدر ڈاکٹر عارف الوی صاحب نے جس طرح گزشتہ دنوں ٹویٹ کیا, ان کی سبکدوش ہونے کے فوراً بعد شاید ہو سکتا ہے کہ ان کی باری آ جائے. تو حالات جو ہیں وہ بالکل درست سمت میں ہمیں تو جاتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے. الیکشن کی بات جنہوں نے کرنی تھی وہ الیکشن کے وقت بات کرتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے. جو نگراں سیٹ اپ ہے ان کے جو لوگ ہیں وہ 90 دن کے اندر الیکشن کے اوپر تو بات ہی نہیں کر رہے, وہ دنیا کی ہر چیز کے اوپر بات کر رہے ہیں, نہیں کر رہے. اور پھر حالت یہ ہے کہ آج سے جو 1 مہینے پہلے ڈالر 285 286 کے اوپر ٹریڈ کر رہا تھا, اب 326 325 کے اوپر اوپن مارکیٹ میں ٹریڈ کر رہا ہے, اور انٹر بینک کے اندر 303 302 303 کے اوپر ٹریڈ کر رہا ہے. تو ایسی صورت میں تو ابھی 31 تاریخ آنے لگی ہے, کل بم پھوٹ چکا ہوگا, اور آپ کو اگر کل بھی ایگزیکٹلی پیٹرولیم پرائسز بڑھتی ہوئی نظر نہ آئے تو 15 تاریخ کو تو یقیناً بڑھانی پڑیں گی, کیونکہ ڈالر جس طرح سے بڑھ رہا ہے اس کے بعد آپ کے تمام ایکسپینسز ویسے ہی بڑھ جاتے ہیں. تو اس صورت میں پیٹرولیم پرائسز اور پھر بجلی کی قیمتیں مزید بڑھیں گی. یہ میری اوپینین ہے, کوئی اس سے ڈس ایگری کر سکتا ہے. اور اس صورت میں پھر جو ایک موب مینٹالٹی ہے, چلیں آپ پولیٹیکل فورسز کو آپ سائڈ پہ کر لیں 2 منٹ کے لیے کہ پولیٹیکل ایفیلیشن کسی کے ساتھ نہیں ہے, لیکن جو پبلک خود نکل کے سول ڈس اوبیڈینس کر رہی ہے, جس کو گلوریفائی تو نہیں کرنا چاہیے, لیکن ان کے کم از کم حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو آٹے میں نمک کے برابر ریلیف تو ملنا چاہیے. وہ بھی نہیں مل رہا تو وہ اب کیا کریں. کچھ لوگوں کی میں نے ویڈیوز دیکھی, وہ ایس ڈی اوز کو مار رہے ہیں. باقی یہ بھائی ان کو مارنے سے آپ کو کچھ نہیں بنے گا. اول تو قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے, بہت غلط بات ہے. لیکن اگر آپ کو احتجاج کرنا ہے تو آپ کو احتجاج حکومت وقت کے خلاف کرنا چاہیے جو کہ پالیسی بنا رہی ہے. تو پالیسی بنانے والے رسپانسبل ہیں, نہ کہ وہ ایس ڈی اوز یا ایکسیئنز یا وہ وابڈا کے اہلکار جو گھروں کے اوپر آتے ہیں, یا آئی ایس کو یا لیسکو کے. یہ زیادتی ہے, ناانصافی ہے, یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آنے والے چند دن جو ہیں پاکستان کی پالیٹکس میں تقریباً 3 ہفتے بڑے امپورٹنٹ ہیں. ان 3 ہفتوں میں کیا ہوتا ہے, نواز شریف صاحب کے حوالے سے میرے پاس ایک اپڈیٹ ہے, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا آج شام کی ویڈیو میں, کہ وہ وہاں پر بیٹھ کر کیا سوچ رہے ہیں, اور وہ پاکستانی میڈیا کے چند خاص لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہ کر کرنا کیا چاہ رہے ہیں. آج کے ولاگ سے اتنا ہی. سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن ہٹ کیجئے. دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم.